नारे हमद मुबारक है तू ऐ कुमारी मरियम और सब तारीफ के लायक है, क्योंकि आफताब सदाकत मसीह हमारा खुदावन तुझ से पैदा हुआ है। आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और उसकी आयात 20 और 21 पर ध्यान व ज्ञान करेंगे। और आज हम खुदा की माँ मुकद्दसा माँ मरियम का योम पैदाइश मनाते हैं। वो इन बातों की सोच ही में था कि देखो खुदावंद के फरिश्ते ने उस पर ख्वाब में जाहिर होकर कहा, ऐ यूसुफ दाऊद के बेटे, अपनी बीवी मरियम को अपने पास ले आने से मत डर, क्योंकि जो उसके अंदर पैदा किया गया है वो रूह कुदुस से है, और उससे बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वो अपनी उम्मत को उनके गुनाहों से बचाएगा। आज हम दुनिया की तारीख में सबसे ज्यादा नतीजा खेज सालगिरह मना रहे हैं। यकीनी तौर पर वाहिद सालगिरह जो सबसे ज्यादा अहम है वो हमारे इलाही खुदावंद यस्सु मसीह की है। लेकिन आज हम खुदा की माँ, जो हम सब की माँ भी है, उसकी सालगिरह बहुत ज्यादा ईमानी जोश व खरोश और इज्जतो एहतराम के साथ मनाते हैं। 8 दिसंबर को हम मुकद्दसा मरियम के बेदाग हमल में लिए जाने की ईद मनाते हैं। दिसंबर से लेकर सितंबर तक 9 माह बनते हैं, इसलिए मुकद्दसा मरियम का योम पैदाइश 8 सितंबर को मनाया जाता है। मुकद्दसा कुमारी मरियम इस दुनिया में मारूसी गुनाह के बगैर पैदा हुई थी। खुदा बाप ने मुकद्दसा मरियम को गुनाह से महफूज रखने के लिए उसे बेदाग हमल का तोहफा दिया था। इस तरह आदम और हवा के गुनाह में गिरने के बाद वो पहली खातून थी जिसे कमाल दर्जे में पैदा होने का शर्फ हासिल हुआ, और वो जिंदगी भर इस फजल का तजर्बा करती रही और हर कदम पर अपनी आजाद मर्जी से खुदा को हाँ में जवाब देती रही। हम सब अपनी सालगिरह खुशी और धूमधाम से मनाते हैं। बच्चे सबसे ज्यादा शौक से सालगिरह मनाते और लुत्फ अंदोज होते हैं। अक्सर बड़े भी सारा साल अपनी सालगिरह के दिन का इंतजार करते रहते हैं, क्योंकि रिश्तेदार और खानदान के अफराद मिलकर उस दिन को यादगार बनाते और सालगिरह मनाने वाले को इज्जत और तहाइफ देते हैं। इस वजह से हम यकीन से कह सकते हैं कि हमारी बाबरकत मुकद्दसा माँ मरियम ने भी जमीन पर रहते हुए अपनी सालगिरह बहुत मोहब्बत से मनाई होगी, और अब आसमानों में भी सालगिरह मनाए जाने के जश्न से लुत्फ अंदोज होती होंगी। बिलाशुबा मुकद्दसा माँ मरियम का अपनी सालगिरह मनाने का अंदाज निराला था, और वो उन तमाम तर बड़े रूहानी कामों के लिए जो अलकादर ने उसके लिए किए थे उनकी शुक्रगुजारी करके अपनी सालगिरह मनाती थी। आज मुबारक माँ मरियम के दिल और रूह को गौर से उसके अपने नुक्ता नजर से देखने की कोशिश करें। वो अपनी पूरी जिंदगी पाक तरीन तस्लीस के हर फर्द के साथ बहुत करीबी और गहराई के रिश्ते में मुत्हिद रही। उसने खुदा को अपनी रूह में बसेरा करने दिया, और खुदा ने उसके साथ जो बड़े बड़े काम किए
اس کو اپنی زندگی میں دیکھ کر حیران ہوتی ہوگی۔ مقدسہ ماں مریم گہری عاجزی اور غیر معمولی شکر گزاری کے ساتھ ان نعمتوں پر غور کرتی ہوگی جو خدا نے اسے عطا کیے تھے۔ اس نے اپنی روح اور مشن کو خدا کے نقطہ نظر سے دیکھا ہوگا، اس لیے خدا نے جو کچھ اس کے لیے کیا تھا وہ اس سے پوری طرح واقف تھی۔ جیسے آج ہم اپنی مقدسہ ماں کی سالگرہ بہت عزت و احترام سے مناتے ہیں، آج ہمارے پاس بھی موقع ہے کہ ہم خدا کی عطا کردہ ناقابل یقین نعمتوں پر غور کریں۔ بے شک ہم مقدسہ ماں مریم کی طرح بے عیب نہیں ہیں، کیونکہ ہم میں سے ہر کوئی معروسی گناہ کی حالت میں پیدا ہوا اور زندگی بھر ہم گناہ کرتے رہتے ہیں، لیکن فضل کی برکات جو ہم میں سے ہر ایک کو دی گئی ہیں غیر معمولی طور پر حقیقی ہیں۔ ہمیں صرف ان نعمتوں کو دیکھنے کے لیے آنکھیں کھلے رکھنے کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر بپتسمہ کا سیکرامنٹ روح کو ایک ابدی تبدیلی عطا کرتا ہے۔ اگرچہ ہمارا گناہ بعض اوقات اس تبدیلی پر گہرا سایہ ڈال سکتا ہے، لیکن تبدیلی ابدی ہے۔ بپتسمہ کے فضل سے ہماری روحیں بدل گئی ہیں اور ہم نئے بنائے گئے ہیں۔ فضل ہمارے دلوں میں ڈالا جاتا ہے اور اس فضل کے وسیلہ سے ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں، اور ہماری روحوں کے لیے خدا ان گنت دیگر طریقوں سے اپنی نعمتوں سے ہمیں مالا مال کرتا ہے، جس کے لیے شکر گزاری کا واحد طریقہ خدا کی مرضی کے مطابق ہاں میں جواب دینا ہے۔ آج خدا کی ماں مبارک کنواری مریم کی سالگرہ کے شاندار جلالی جشن پر غور کریں۔ اس سالگرہ منانے کے جشن کو اس کی آنکھوں سے اس کی روح کے اندر دیکھنے کی کوشش سے شروع کریں۔ تصور کریں کہ جب اس نے اپنی روح کے اندر دیکھا تو اس نے اس پرفضل روح کے اندر کیا دیکھا ہوگا، اور وہاں سے ہی اپنی روح میں بھی خوش ہونے کی کوشش کریں۔ خدا نے ہمارے لیے جو کچھ کیا ہے اس کے لیے خدا باپ کے شکر گزار ہوں۔ ہم ایسی آنکھیں رکھیں جو خدا کی ان بے شمار نعمتوں کو دیکھیں اور ماں مقدسہ مریم کے ساتھ مل کر خدا کی دی گئی ہوئی نعمتوں کے لیے شکر گزار ہوں۔ ہم دعا مانگیں۔ ہماری پیاری ماں، آپ کو سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ آج ہم خدا کے اس ناقابل یقین تحفہ پر خوش ہیں جو اس نے آپ کو بے داغ حمل میں لیے جانے اور اس دنیا میں لانے کی صورت میں دیا۔ ہمارے لیے خدا باپ سے سفارش کریں کہ وہ ہمیں ایسی روح عطا کرے جو ہماری مدد کرے کہ ہم آپ کو ہر مناسب طریقے سے عزت دیں اور آپ کی پرفضل روح اور زندگی کو زیادہ واضح طور پر سمجھ سکیں۔ ہمارے لیے دعا مانگیں کہ ہم بھی آپ کی طرح اپنے مہربان خدا کی طرف سے عطا کردہ ان گنت نعمتوں پر خوش ہوں۔ ماں مقدسہ مریم، ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں اور بیش بہا قیمتی خداوند یسوع، ہم مقدسہ مریم کے دل کے ذریعے آپ پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ آمین۔